डक्की भाई से अप्रोक्सीमेटली कोई 90 लाख रुपया कैश लिया और 3,26,000 डॉलर्स। जी हाँ नाज़रीन, जब हम इनको पाकिस्तानी रुपीस में कन्वर्ट करते हैं तो ये अप्रोक्सीमेटली कोई 10 करोड़ रुपया बनता है। डक्की भाई की जो बीवी है उसकी मुद्दत में एक एप्लीकेशन दी गई है जिसमें यह मौक़िफ़ अपनाया गया है कि इन 4 अफसरान ने डक्की भाई से वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ जगहों पे ये जो दौलत है, ये जो पैसे हैं रिश्वत की मद में इकट्ठे किए। 45-48 लाख रुपीस तो कैश ही ले लिए गए हैं। बकाया के पैसे चेक्स की सूरत में लिए गए हैं। 3,26,000 डॉलर हैं, ये बाइनांस के अकाउंट में ट्रांसफर करवाए हैं। सरफराज चौधरी साहब जो आज से 10 दिन पहले 20 दिन पहले ऐसे मूंछों को ताव दे के और सोशल मीडिया पे बैठ के तो किस तरह से वो ईमानदारी, हुब्बुल वतनी और यूथ के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे थे। नाज़रीन, मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, कहानी इंतहाई दिलचस्प है। हुआ कुछ यूँ कि सरफराज चौधरी ये एडिशनल डायरेक्टर हैं नेशनल साइबर क्राइम कंट्रोल एजेंसी में और केस है डक्की भाई का। नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ कि ये जो हमारे अफसरान हैं इन्होंने डक्की भाई से अप्रोक्सीमेटली कोई 90 लाख रुपया कैश लिया और 3,26,000 डॉलर्स। जी हाँ नाज़रीन, जब हम इनको पाकिस्तानी रुपीस में कन्वर्ट करते हैं तो ये अप्रोक्सीमेटली कोई 10 करोड़ रुपया बनता है। अब ये जो 3,26,000 डॉलर्स हैं ये किस तरह से ट्रांसफ़र हुए, ये 90 लाख रुपया कैश और चेक्स किस किस ने किस किस को कहाँ कहाँ पहुँचाया, आए मैं आपको हाल सुनाता हूँ। नाज़रीन, पाकिस्तान की नेशनल साइबर क्राइम कंट्रोल एजेंसी इस्लामाबाद का हेड ऑफिस इस वक्त कुछ भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ रिश्वत सतानी और पैसा इकट्ठा करने का एक मरकज बना हुआ है। डक्की भाई का केस था, मैंने आपको खबर दी थी चंद रोज पहले। ये जो इसका इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर डिप्टी डायरेक्टर मोहम्मद उस्मान है ये लापता हो गया था और मैंने आपको बताया था, हमारे सोर्सेज ने पता किया था कि ये जो मौसूफ हैं ये पैसे लेके गायब हुए हैं और बहुत जल्द ये गिरफ्तार भी हो जाएंगे। और बिल आखिर FIA लाहौर ने अब 4 अफसरान को, ये जो सरफराज चौधरी समेत 4 जो ऑफिसर्स हैं NCCA के, इनको गिरफ्तार कर लिया और इनके ऊपर जो जुर्म है वो है डक्की भाई की जो बीवी है उसकी मुद्दत में एक एप्लीकेशन दी गई है जिसमें यह मौक़िफ़ अपनाया गया है कि इन 4 अफसरान ने डक्की भाई से वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ जगहों पे ये जो दौलत है, ये जो पैसे हैं रिश्वत की मद में इकट्ठे किए। अच्छा नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको 90 लाख रुपए का हाल बताता हूँ। ये जो 90 लाख रुपया है, हमारे सोर्सेज ने जब FIA से रब्ता किया, वहाँ से हमने इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की तो हमें ये बताया गया कि ये जो 90 लाख रुपया है ये 90 लाख रुपए में से अप्रोक्सीमेटली कोई 45-48 लाख रुपीस तो कैश ही ले लिए गए हैं और फिर जो बकाया के पैसे हैं, आप बहादुरी देखें हमारे अफसरान बाला की कि बकाया के पैसे चेक्स की सूरत में लिए गए हैं और डक्की भाई की बीवी से डक्की के चेक आप किस तरह से ले रहे हैं। और नाज़रीन, ये बात यहाँ पे ख़त्म नहीं हुई। अब हम आ जाएं, ये जो 3,26,000 डॉलर्स हैं, ये 3,26,000 डॉलर यानी कि 10 करोड़ रुपए की अमाउंट हमारी जो नेशनल साइबर क्राइम कंट्रोल एजेंसी के अफसरान हैं वो भी तो अपडेटेड है ना, उनके पास भी अब सोर्सेज की कमी तो नहीं है, इंफॉर्मेशन की कमी तो नहीं है। उन्होंने ये जो 3,26,000 डॉलर हैं ये बाइनांस के अकाउंट में ट्रांसफर करवाए हैं। आप देखें ना कितना सिक्योर खेल रहे हैं। अच्छा, इसमें एक जो शुएब रियाज साहब है, ये असिस्टेंट डायरेक्टर है शुएब रियाज नेशनल साइबर क्राइम कंट्रोल एजेंसी का। इसमें मोहम्मद उस्मान ये डिप्टी डायरेक्टर है और वो मौसूफ सरफराज चौधरी साहब जो आज से 10 दिन पहले 20 दिन पहले ऐसे मूंछों को ताव दे के और सोशल मीडिया पे बैठ के तो किस तरह से वो ईमानदारी, हुब्बुल वतनी और यूथ के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे थे। आपको याद होगा सरफराज चौधरी साहब जब डक्की भाई गिरफ्तार हुआ, इसने गिरफ्तार किया तो उसके बाद शायद ही कोई पॉडकास्ट ऐसा हो जिसमें ये मौसूफ ना बैठे हों, लेकिन नाज़रीन हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स है। अब हमारे सोर्सेज ने जब ये जो मनी ट्रेल है ये कहाँ कहाँ पैसे गए जब हमने पता चलाया तो हम भी हैरान रह गए। नाज़रीन, यहाँ पे लोकल इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर से लेके ऊपर DG तक सारे के सारे जो इस बहती गंगा में हाथ धो रहे हैं। और मैंने आपको प्रोग्राम के आगाज़ पे भी बताया कि जो नेशनल साइबर क्राइम कंट्रोल एजेंसी का हेड ऑफिस है इस्लामाबाद, वो इस वक्त मरकज़ बना हुआ है और ये जो सोशल मीडिया वाले हैं, वीलॉगर्स हैं, यूट्यूबर्स हैं, वो डरते हैं इनकी करप्शन को बेनकाब करते हुए। जाहिर सी बात है हमारे ऊपर डायरेक्ट जो FIR होनी है वो इसी एजेंसी ने तो देनी है। लेकिन नाज़रीन, अब ये गेम शुरू हो गई है और मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज़ देता हूँ। यहाँ पे लें ब्रेकिंग न्यूज़, डक्की भाई का जो केस है ये सिर्फ और सिर्फ एक टेस्ट केस है। अगर डक्की भाई के केस में ये जो 4 लोग एजेंसी के गिरफ्तार हुए हैं
اس کے بعد کم از کم 20 سے 30 ایپلیکیشنز ایسی ہیں جو نیشنل سائبر کرائم کنٹرول ایجنسی کے افسران کے خلاف FIA کو موصول ہو چکی ہیں اور ان کے اوپر بہت جلد کارروائی ہونے والی ہے. آپ کو یہاں پہ دکھائی دے گا کہ نمبر آف آفیسرز جو کہ ہمارے نیشنل سائبر کرائم کنٹرول ایجنسی کے آفیسرز ہیں وہ سارے کے سارے آپ کو دکھائی دے رہے ہوں گے کہ یہاں پہ وہ اس حمام میں وہ سارے ننگے ہیں. مختلف لوگوں نے مختلف لوگوں سے پیسے لیے ہیں اور مختلف لوگوں کو ایڈجسٹمنٹ کرنے کے لیے. ناظرین میں بذات خود میں آپ کو اپنا ایک کیس بتا دیتا ہوں کہ ہمارے جاننے والی ایک بچی تھی, اس سے کچھ غلطی ہوئی اور اس نے کچھ جو پیسوں کی ٹرانزیکشن تھی اپنے اکاؤنٹس میں وہ کی. پھر اس کے بعد ہم جب کرائم کنٹرول ایجنسی پہ گئے تو وہاں پہ جو مطالبات تھے, جہاں پہ وہ جو ڈیلز ہو رہی تھیں, آپ سن کے حیران رہ جائیں گے. ایک تو خواتین جتنی بھی وکٹمز یہاں پہ جاتی ہیں سائبر کرائم کنٹرول ایجنسی میں, ان سب کی جو عزت ہے وہ سٹیک پہ لگی ہوتی ہے, داؤ پہ لگی ہوتی ہے. یہ جو افسران بالا ہیں یہ ان کے ساتھ اپنا نمبر شیئر کرتے ہیں اور پھر نمبر شیئر کرنے کے بعد, کیونکہ یہ سسٹم ہی ایسا ہے, آپ اندازہ لگائیں. فار ایگزامپل آپ کے خلاف کوئی اپلیکیشن ہے یا آپ نے کسی کے خلاف اپلیکیشن دی ہے, سب سے پہلے یہ کیا کریں گے, آپ سے آپ کا یہ موبائل لیں گے. موبائل کے اندر آپ کا انتہائی پرائیویٹ ڈیٹا ہے, یہ سارے کا سارا جو ڈیلیٹ ڈیٹا ہے اس کو بھی ریکور کر لیتے ہیں. اگر آپ کے اس میں کوئی غیر اخلاقی کوئی تصویریں ہوئیں, کوئی ویڈیوز ہوئیں, تو وہ یہ جو آفیسرز ہیں ان کے پاس چلی جاتی ہیں اور پھر یہ خود ہی جو وکٹمز ہیں اور جو ملزمان ہیں یہ ان کو بلیک میل کرنا شروع کر دیتے ہیں. کسی سے پیسے لے لیے, کسی سے ویسے لڑکیاں اگر ہیں تو ان کا انہوں نے غلط استعمال کر لیا. مختصراً یہ کہ ایکچولی یہ جو نظام ہے, یہ جو سسٹم ہے, یہ بنا تو اس لیے تھا کہ پاکستان میں جو سائبر کرائمز ہو رہے ہیں ان کو کنٹرول کیا جائے. لیکن ناظرین اب ہم کنکلوڈ کرتے ہیں. کنکلوژن یہ ہے کہ یہ جو 10 کروڑ روپیہ بائنانس کی صورت میں اور 90 لاکھ روپیہ جو انہوں نے کیش اور چیکس کی صورت میں لیا ہے, بہت جلد وہ ریکوری ہونے والی ہے. اور میں آپ کو ایک اور خبر دے رہا ہوں کہ یہ 4 لوگوں کے بعد 40 لوگ اور ایسے ہیں جن کے خلاف وہاں پہ FIRs ہو چکی ہیں اور بہت جلد یہ جو گرفتاریوں کا سلسلہ ہے یہ FIA مزید بڑھانے جا رہی ہے اور بڑے بڑے نام اس میں آنے والے ہیں. آپ کو پتہ چل جائے گا. یہ میری بریکنگ نیوز ہے, آپ اس کو سنبھال کے رکھ لیں. اب میں بالکل بھی یہ نہیں کہتا کہ یہ جو ڈکی بھائی ہے یہ انوسنٹ ہے. ڈکی بھائی نے پاکستان میں یوتھ کو خراب کرنے کے لیے ایک تو اس نے فیملی ولاگنگ کا غلط استعمال کیا اور بچوں کے ذہن اس نے خراب کیے. اس کے بعد رجب بٹ بھی اپنی فیملی کو لے کے آ گیا اور پھر اس کے بعد ایک نہ تھمنے والا ایک تھا وہ فیملی ولاگنگ کا یہاں پہ جاری ہو گیا. ناظرین کچھ لوگ ایسے بھی ہیں سوشل میڈیا پہ جو فیملی ولاگنگ کرتے ہیں. جیسے وہ پردیسی ہے, وہ پردیسی کیا کرتا ہے, وہ خود ہی خاتون بن جاتا ہے, خود ہی وہ مرد بن جاتا ہے, اپنی بیوی بھی بن جاتا ہے, اپنے بچے بھی بن جاتا ہے. تو وہ اس طرح سے لوگوں کو انٹرٹیننگ ایک انوائرمنٹ کریٹ کرتا ہے. لیکن ناظرین اس طرح سے اپنی فیملی کی جو پرائیویٹ لائف ہے اس کو تمام دنیا کے سامنے بیچ کے پیسے کمانا, یہ کہاں کی غیرت ہے, یہ کہاں کا بزنس ہے. بالکل بھی اعتراض نہیں ہے, یوتھ آئے فیملی ولاگنگ کرے, لیکن اخلاقیات کو مد نظر رکھتے ہوئے. اور وہ تمام بچے, وہ تمام یوتھ جن کے ہیروز یہ ڈکی بھائی, رجب بٹ, وہ نانی والا اور مسٹر پتلو, یہ جاہل ترین بندے ہیں. ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے سوائے اپنا یہ میراث پونا بیچنے کے, اور ان کے پاس کیا ہے, نتھنگ, کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس. اور میری دوبارہ پھر یہ ایڈوائز ہے اپنی یوتھ کو کہ کائنڈلی آپ ایسے لوگوں کو فالو کریں جو کہ اچھا کانٹینٹ کریٹ کرتے ہیں, پازیٹیو کانٹینٹ کریٹ کریں. آپ سوشل میڈیا پہ پیسے کمائیں, یوٹیوب مونیٹائز ہوتا ہے, فیس بک مونیٹائز ہوتا ہے, انسٹا مونیٹائز ہوتا ہے, ٹک ٹاک مونیٹائز ہوتا ہے. مونیٹائزیشن سے پیسے کمائیں, نہ کہ اس طرح کی جوئے کی ایپس کا آپ وہ اعلی کار بنیں گے پھر اس کے بعد آپ کو اس طرح کا انجام بھگتنا پڑے گا. گرفتاریاں ہو چکی ہیں, برآمدگیاں جاری ہیں اور آنے والے چند دنوں میں مزید گرفتاریاں ہوں گی. اللہ اس ملک اور قوم کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.